की आवाम से पिटाई, पारा हाई, सस्ती गैस मिली ना सस्ती बिजली, पानी पेट्रोल जेब पर भारी, आटा चीनी घी तेल दालें सब महंगी, 2 वक्त की रोटी चुन गई, तब्दीली सरकार भी दुखों का तूफान लाई। होशरुबा महंगाई से खरीदार और दुकानदार दोनों परेशान, कुव्वत खरीद जवाब दे गई अवाम का शिकवा। डॉलर, पेट्रोल और बिजली महंगी होने से खिसारे का सामना है, कारोबार ठप पड़ने लगे हैं, ताजिरों ने सर थाम लिए। हर चीज़ महंगी होगी, दाना, दवाइयाँ, खान पीन की अशिया, जिन्हें की जरूरत तो ज़्यादा आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता। बहुत ज़्यादा मुश्किल, इस तब्दीली सरकार ने बहुत ज़्यादा ताजिरों को परेशान किया है। हमारा मुतालबा है इमरान खान साहब से, ये सबसे पहले महंगाई पर कंट्रोल करे और गरीब आवाम को रिलीफ दे। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा, हाई कोर्ट में चैलेंज, अदालत ने वफाकी हुकूमत, वजारत पेट्रोलियम और ओगरा से जवाब तलब कर लिया। दरख्वास्त गुजार ने इकदाम कलामंद करार देने की इस्तदा की। स्विग गैस के नए कनेक्शन का हुसूल जो शेयर लाने के मुतरादिफ बन गया। महकमे ने नए कनेक्शन के लिए डिमांड नोटिस जारी करने पर पाबंदी लगा दी। स्विग गैस हुकाम का आवाम को 2 माह सब्र का मशवरा। ये मैं 4 माह हो गया, 4-5 माह ये डिमांड नोटिस मैंने जमा करवाया है। अब मैं ये कॉपी लेके आया हूँ, तो अभी भी कह रहे हैं 2 महीने वेट करें, अभी भी कह रहे हैं 2 महीने वेट करें। पहले भी मुझे वेट करवाया 2-3 माह। साडा बच्चा कल सुबह 4 बजे का फोत होया है। बच्चे फोत 36 घंटे हो चले आ। बच्चे के अंदर जहर फैल जाना, मेरी मिसिस के अंदर, ओदा बाद कौन जिम्मेदार है। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट अस्पताल इंतजामिया की गफलत ने खातून की जिंदगी खतरे में डाल दी। बच्चा पेट में मर गया, 36 घंटे बाद भी ऑपरेशन ना किया जा सका। GHQ अस्पताल में डिलीवरी के लिए आई खातून खार, लवाहिकीन सरापा एहतजाज। MS ने कह दिया टेस्ट रिपोर्ट्स आएंगी तो ऑपरेशन का फैसला होगा। उसके सारे टेस्ट वगैरह, सारा अल्ट्रासाउंड सारे वो करवाने, वो करवा रहे हैं। वो जब फाइनल हो जाएगा इंशाल्लाह उसको वो डिसीजन लेंगे क्या करना है इसके लिए। न्यूयॉर्क का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल मसाइल में घिर गया। वाहिद एक्सरे मशीन गुज़श्ता रोज से खराब, आज नहीं कल आना। अस्पताल इंतजामिया मरीजों को लारे लगाने लगी है। गरीब मरीज महंगे दामों एक्सरे करवाने पर मजबूर हैं। ज़ायदुल मयाद हिफाजती टीके लगे, चिन्योट में 3 बच्चे मौत की वादी में चले गए। महकमा सेहत के अफसरान की हकायक पर पर्दा डालने की कोशिश, तहकीकाती रिपोर्ट छुपाने लगी। जिला भर में पोलियो मुहिम मुतासर होने का खतरा। टीबी के मरीज बच्चों को तशखीस से इलाज तक तमाम सहूलियात मिलेंगी। फैसलाबाद चिल्ड्रन अस्पताल और डिस्ट्रिक्ट टीबी कंट्रोल में मुआहिदा तय पा गया। 1 विंडो ऑपरेशन के तहत मुलाजमीन की ट्रेनिंग करवाई जाएगी। मुकर्ररा उजरत का वादा पूरा किया जाए, सोशल सिक्योरिटी कार्ड दिया जाए। फैसलाबाद में मजदूरों के मुतालबात मान लिए गए। डिप्टी कमिश्नर ने कमेटी तश्कील दे दी। मसाइल हल करने की यकीन दहानी पर मजदूरों का एहतजाज खत्म। तनख्वाहों में इजाफा, मुस्तकिल मुलाजमीन और हाउस अलाउंस दिया जाए। ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन ने मुतालबात के हक में एहतजाज की कॉल दे दी। कल से एहतजाजी मुहिम चलाई जाएगी। अहमदपुर सयाल में गुज़श्ता रोज होने वाली बारिश ने किसानों की मेहनत जाया कर दी। सैकड़ों एकड़ अराजी पर गंदम की तैयार करदा फसल तबाह। तहसील इंतजामिया ने भी हाल न पूछा। मुतासरा किसानों की हुकूमत से मदद की अपील। गंदम खरीदारी मुहिम, बारदाना के लिए दरखास्तों की वसूली जारी। पटवारी मिली भगत करके मनपसंद अफराद का नाम लिस्टों में डाल रहे हैं। बेशतर इलाकों में काश्तकारों की शिकायत सामने आने लगी। गिरदावरी कम पर इजहार तशवीश।
ڈپٹی کمشنر جنگ شوکت علی کا خریداری مراکز کا جائزہ. سیٹ 3 لالا زار کالونی میں ریکارڈ چیک کیا. اسسٹنٹ کمشنر سٹی فیصل آباد شمائلہ منظور کا بھی گندم مراکز کا دورہ. کاشتکاروں کے مسائل جانے. پنجاب حکومت کا کاشتکاروں کے ساتھ انوکھا مذاق. سادہ لوہ کاشتکاروں کے لیے انگلش میں فہرستیں مرتب کر ڈالیں. کون سا نام کس کا ہے کیسے پتہ چلے؟ شکوے پر باردانہ نہ ملنے کا ڈر کاشتکاروں نے چپ ساپ لے. منی لانڈرنگ روکنے کے لیے حکومت ڈٹ گئی. کس کو پیسے بھیجے، کہاں بھیجے، اب سب کچھ نظر میں رہے گا. سرکاری افسران اور سیاسی شخصیات کی ٹرانزیکشنز کی بھی تفتیش کی جائے گی. فیصل آباد میونسپل کارپوریشن میں پلاننگ برانچ اور ٹیکس برانچ اجلاس. میئر رزاق ملک نے ناقص کارکردگی پر انسپیکٹر سے وضاحت طلب کر لی. خلاف ورزی پر سخت کارروائی کریں، ہفتہ وار رپورٹ کرنے کی ہدایت. فیصل آباد میں فیڈرل بورڈ آف ریونیو مشکلات کا شکار. بڑے ٹیکس گزار حکم امتناعی کا سہارا لینے لگے. 41 کروڑ 20 لاکھ پھنس گئے. ایف بی آر کے لیے وصولی مشکل ہو گئی. جی سی یونیورسٹی فیصل آباد کے چنیوٹ کیمپس کا تیسری مرتبہ افتتاح. وائس چانسلر ناصر امین اور ڈیپٹی کمشنر امان انور نے نئی تختی کا افتتاح کیا. ایم این اے کیسر احمد شیخ نے 2018 میں سنگ بنیاد رکھ دیا. ایسٹر پر مسیحی برادری کو سیکیورٹی سمیت تمام سہولیات ملیں گی. ڈیپٹی کمشنر ٹوبہ میاں محسن رشید کی زیر صدارت بین المذاہب کمیٹی کا اجلاس. انتظامات کا جائزہ لیا گیا. گرمیوں کے آغاز پر ہی لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو. ٹوبہ ٹیکسنگ میں کئی گھنٹے بجلی بند رہنا معمول بن گیا. بجلی کے نرخوں میں اضافہ ہوا. لوڈ شیڈنگ پر قابو کیوں نہیں پایا گیا؟ عوام کا شکوہ. جنگ کے ڈی سی پاک کی سنی گئی. چیئرمین بلدیہ شیخ نواز اکرم نے رکشہ سٹینڈ ختم کرایا. پاک میں کھلنے والے دفاتر کے غیر قانونی دروازے بند کرائے. پودا لگا کر پاک بحال کا افتتاح کیا. فیصل آباد میں چور اور ڈاکو بے لگام. خیابان کالونی میں موٹر سائیکل سوار ڈاکو شہری کو 9 لاکھ روپے سے محروم کر گئے. ڈاکو پکڑے جائیں، رقم واپس دلوائی جائے، متاثرہ شخص کی دہائی. جنگ پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی. تلاشی کے دوران گاڑی سے 24 کلو چرس برآمد کر لی. ڈی پی او جنگ عطا الرحمان کی پریس کانفرنس. کہتے ہیں ملزمان کو سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے گرفتار کیا گیا. ملزمان کا تعلق فیصل آباد سے ہے. فیصل آباد سینٹرل جیل میں قیدیوں پر تشدد کیس کی سماعت. سیشن عدالت نے ڈی آئی جی جیل خانہ جات سے جواب مانگ لیا. 12 اپریل کو رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت. مطالبات اور پھر مطالبات اور بس پھر احتجاج. ہیلتھ کیئر کمیشن کی جانب سے ایم بی بی ایس کے آپریشن پر لگائی جانے والی پابندی ہٹائی جائے. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن اپنے مطالبات کے حق میں میدان میں آ گئے. میڈیکل ایسوسی ایشن کا 24 اپریل کو احتجاجی ریلی نکالنے کا اعلان. فیصل آباد انڈسٹریل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ اینڈ مینجمنٹ کمپنی میں چینی سرمایہ کاروں کے لیے 1 ونڈو سروس سینٹر قائم. چینی سرمایہ کاروں کو سینٹر میں سہولیات دی جائیں گی. کاروباری سہولیات دینے کا مقصد باہمی تجارت کو فروغ دینا ہے. پاکستان میں چینی سفیر یاو چینگ کی فیصل آباد میں آؤ بھگت. چیف آپریٹنگ آفیسر فیڈ میک نے سرینا ہوٹل میں ناشتہ کرایا. چینی سرمایہ کاروں کی بھی شرکت. فیصل آباد کی مہمان نوازی کو سراہا. سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار. فیصل آباد کے کاروباری حضرات کے لیے اچھی خبر. سی ای او زیز ٹیکسٹائل ظفر اقبال سرور وزیر اعظم کے مشیر برائے ٹیکسٹائل اور پروڈکشن اور انویسٹمنٹ کے کوارڈینیٹر نامزد. ٹیکسٹائل پالیسی کو عملی شکل دینے کا عزم کیا.
अमेरिकन कॉन्सल्ट जनरल बराए सियासत और मुआशन एंड मिशन की फैसलाबाद आमद। चैम्बर ऑफ कॉमर्स में सनअतकारों से मुलाकात की, बाहमी तजारत को फरोग देने पर जोर दिया गया। गवर्नमेंट म्यूनिसिपल डिग्री कॉलेज फैसलाबाद में पुलिस और अवाम के ताल्लुक पर सेमिनार। पंजाब पुलिस, यूथ पार्लियामेंट और सिविल सोसाइटी ने एहतमाम किया। आरपीओ गुलाम महमूद डोगर की खुसूसी शिरकत। चेयरमैन यूथ पार्लियामेंट पंजाब सरदार बाबर डोगर भी शरीक हुए। ट्रैफिक पुलिस की फैसलाबादियों के लिए सहूलत। लाइसेंस के लिए टैक्स सरकार हो या जुर्माना जमा कराना, सब होगा एक जगह। ट्रैफिक हेडक्वार्टर्स में नई ब्रांच का इफ्तिताह कर दिया। डायरेक्टर सोशल वेलफेयर फैसलाबाद का टोबा सेंटर का दौरा। राना शाही ने दारुल अमान और ओल्ड एज होम का जायजा लिया। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का भी इफ्तिताह किया। बुजुर्गों और खवातीन को फराहम करदा सहूलियात पर इजहार इत्मीनान। ज्यादा से ज्यादा पौधे उगाएं, फजाई आलूदगी का खात्मा यकीनी बनाएं। चनियोट में क्लीन एंड ग्रीन मुहिम जोर शोर से जारी। डिप्टी कमिश्नर अमान अनवर ने म्यूनिसिपल अफसरान के साथ मिलकर पौधे लगाए। टैक्स डे पर पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी की फैसलाबाद में आगाही वॉक। डिप्टी कमिश्नर पीआरए अहमद हसन, एडीसीजी मियां आफ्ताब अहमद की खुसूसी शिरकत। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन और जिला काउंसिल अफसरान भी शामिल। ज़राई यूनिवर्सिटी में महकमा रेवेन्यू की जानिब से टैक्स आगाही सेमिनार। जीसी विमेन यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में भी टैक्स डे की तकरीब। डिप्टी कमिश्नर पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी अहमद हसन की खुसूसी शिरकत। पीपल्स यूथ विंग जंग के रहनुमा चौधरी फहीम राही की दावत वलीमा। चेयरमैन बल्दिया शेख नवाज अकरम, चेयरमैन जिला काउंसिल बाबर अली खान सयाल, साबिक सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स उमर रामे समेत दीगर की शिरकत। पीर महल में मेहरान कॉलेज संधियान वाली के तलबा के फेयरवेल पार्टी। प्रिंसिपल कॉलेज मोहम्मद यासीन सदफ की खुसूसी शिरकत। नौजवान गुलकार तलत अब्बास ने समा बांध दिया। जीसी विमेन यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स लीग। मेजबान टीम का लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी से मुकाबला। खिलाड़ियों ने बेहतरीन खेल पेश किया। महकमा तालीम फैसलाबाद का हफ्ता स्पोर्ट्स। गवर्नमेंट गर्ल्स कॉम्प्रिहेंसिव स्कूल मदीना टाउन में क्रिकेट के मुकाबले। तालिबात की भी भरपूर शिरकत। और चिन्योट में नेजाबाजी के मुकाबलों का दूसरा रोज। चौथे राउंड में मुल्क भर से 600 घुड़सवारों ने नेजाबाजी के करतब दिखाए। पहले रोज 2 राउंड में 45 टीमों ने क्वालिफाई किया। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि फैसलाबाद हुकूमत पंजाब ने